बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। आप बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत का खात्मा, बल्कि यूं कह लीजिए कि छुट्टी हो चुकी, क्योंकि इस वक्त नाज़रीन बड़ी जो है वो ऑफर लगा दी गई है एक तालिबान कमांडर की मौत के ऊपर, एक कत्ल के ऊपर $500 का इनाम अनाउंस कर दिया गया है। जबकि नाज़रीन इस वक्त तमाम के तमाम अफगान तालिबान कमांडरों को अपने ही लोगों से शदीद खौफ जो है महसूस होना शुरू हो गया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और अहम रहनुमाओं की सिक्योरिटी गार्ड जो है उनको तब्दील किया गया है, इसकी तफसीलात। और साथ ही साथ नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि भारत का भी यूं कह लीजिए कि बोरिया बिस्तर गोल हो गया अफगानिस्तान से। उनके सफारत खाने जो है वो बंद करने का फैसला, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो कशीदगी है वो तो बरकरार है, लेकिन दूसरी जानिब अफगानिस्तान के अंदर एक ऐसी गेम शुरू हो चुकी है जिससे अफगान तालिबान जो कमांडर हैं और अफगान तालिबान जितने भी हैं उनकी नींदें हराम हो चुकी हैं। जी हाँ नाज़रीन, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना। इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर मल्टीपल जो फ्रंट्स हैं वो खुल चुके हैं। हुकूमत के जो अहम तरीन जो उनके जो इस वक्त जो हुकूमत है वहाँ पे तालिबान की, उनके खिलाफ बगावत उनके अपने लोगों की जानिब से कर दी गई, जिस तरह से ताजिक जो है वो, और उसके बाद उज़्बेक, और उसके बाद नाज़रीन पर्शियन बोलने वाले। क्योंकि इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान है ये पश्तून स्पीकिंग जो लोग हैं, जो पश्तून हैं, उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं और उन्हीं को जो है ये फेवर दे रहे हैं। लेकिन दूसरे जो पहचान रखने वाले लोग हैं उनके खिलाफ जो है ज्यादती पे ज्यादती की जा रही है। अभी नाज़रीन एक जो उज़्बेक लड़की है, 17 साल उज़्बेक लड़की थी, उसको एक अफगान जो कमांडर है मलंग नाम का, उसने गिरफ्तार किया, पकड़ा और शादी के लिए उससे मजबूर किया, लेकिन वो नहीं मानी तो उसके बाद उसको कत्ल कर दिया गया। अब उसकी जो फोरेंसिक रिपोर्ट्स हैं उनको रोकने की कोशिश जो है वो इनकी जानिब से की जा रही है और दीगर चीजें जो हैं वो आप यूं कह लीजिए कि ऐसे निज़ाम इन्होंने वहां पे वज़ा कर दिए कि सिर्फ ये वहां पे अपने ही पश्तूनों का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, जबकि दूसरी जो कौमियतों वाले हैं वो इस वक्त इनसे शदीद नाला हैं। अब नाज़रीन, इन तमाम जो कौमियतों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उन्होंने अफगानिस्तान के अंदर इस तालिबान रजीम के खात्मे का फैसला कर लिया है। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि एक अफगान तालिबान कमांडर की या फिर एक आम अफगान तालिबान की हलाकत पर, यानी उसको कत्ल करने वाले को $500 इनाम का ऐलान किया गया है। और ये नाज़रीन AMF जो है वो अफगान मूवमेंट फ्रंट जो है उनकी जानिब से ऐलान किया गया। उसके सरबराह हैं जवाद, और उन्होंने कहा है कि जो भी एक अफगान को मारेगा, यानी अफगान तालिबान का जो इस वक्त हुकूमती रजीम के अंदर मौजूद हैं उनको मारेगा तो उसको $500 मिलेंगे। क्योंकि नाज़रीन अफगानी अपनी कौम की जो नेचर है उसको समझते हैं कि ये पैसे के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। जो अपनी नाबालिग लड़कियों को बेच लेते हैं, आप अंदाजा लगाइए कि उनको $500 की ऑफर की जाए तो वो क्या क्या कुछ नहीं करेंगे। जिन्होंने नाज़रीन ईरान के अंदर $230 लेकर तो जासूसी की और बाद में जो है वो सजाए मौत के मुर्तकब ठहरे, बड़ी तादाद में ये पकड़े भी गए। तो अब जो है वो नाज़रीन अफगानिस्तान के अंदर जिनके पास कोई काम धंधा नहीं होता और जो कुछ भी नहीं करते, उनको $500 जो है वो रोजाना मिले तो वो तो चाहेंगे कि वो डेली के जो है वो $1500-2000 कमाएं और अफगान तालिबान के जो कमांडर हैं इनको जो है वो मौत के घाट उतारें। तो ये चीजें नाज़रीन इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर खाना जंगी का सबब बन चुकी हैं। इसी नाज़रीन अफगान वैसे तो पहले भी AFF है, उसके बाद जो अफगानिस्तान रेजिस्टेंस फ्रंट है वो जिसको अहमद मसूद जो हैं वो लीड कर रहे हैं वो हैं, फिर उसे जनरल रशीद दोस्तम है जो उज़्बेक कमांडर हैं, उन्होंने इन सब ने मिलके डिसाइड ये किया है कि सारे मिलके इत्तेहाद करें और इस तालिबान रजीम को यहाँ से खत्म किया जाए। और साथ ही साथ नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बताया जा रहा है कि काबुल और कंधार के अंदर मौजूद जो इनकी आला क़यादत है उन्होंने अपने गार्ड्स जो हैं
انہوں نے وہاں پہ اپنی جو موومنٹ ہے یعنی وہ اس طرح سے چینج کی ہے کہ گارڈز کو اب مسلسل تبدیل کیا جا رہا ہے، جو ان کے وفادار گارڈز ہیں ان کو ساتھ رکھا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین 25,000 جو ازبک جنگجو ہیں وہ اس وقت ان کے خلاف برسر پیکار ہو چکے ہیں۔ لالچ ناظرین ایک ایسی چیز ہے، جب کسی چیز کے ساتھ جوڑ دی جاتی ہے تو پھر خاص طور پہ افغانستان کے ایسے ملک میں کہ جن میں جو جنگجو ہیں یہ جو گوریلا وار کرنے والے ہیں، جن کے پاس کوئی کام دھندہ ہوتا نہیں سوائے پیسے کے، اب جو کچھ پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کاروائیاں ہو رہی ہیں یہ TTP کے دہشت گرد کر رہے ہیں تو یہ بھی پیسے کے لیے کر رہے ہیں۔ اب انہی TTP والوں کو اگر کہا جائے کہ تم پاکستان پہ حملے کرنے کی بجائے وہاں پہ ان افغان طالبان کو ٹھوکو تو وہ ڈیفینیٹلی ادھر سے ہٹ کے ادھر شروع ہو جائیں گے، ان کو تو پیسہ چاہیے کیونکہ پیسے کے لیے بقول امریکنز یہ اپنی ماں تک بیچ ڈالتے ہیں۔ تو یہ ناظرین صورتحال اس وقت چل رہی ہے۔ تو ایسے میں افغان طالبان حکومت جو ہے اس کا موجود رہنا بالکل ناممکن نظر آتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ انہوں نے اعلان یہ بھی کیا ہے، افغان جو موومنٹ فرنٹ ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو اس وقت منتخب حکومت ہے وہ وہاں پہ ناگزیر ہے، یہ جو اس وقت وہاں پہ قبضہ گروپ ہے اس سے ہم حکومت چھڑوائیں گے اور یہاں پہ پراپر عوامی نمائندگی کرتی ہوئی جو حکومت آئے گی، جو باقاعدہ طور پہ الیکٹ ہو کے آئے گی عوام سے، وہ ہی یہاں پہ رول کرنے کا حق رکھتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ افغانستان کے اندر جو بھارتی سفارت خانہ ایک بھی، یعنی انہوں نے تو ان کے ساتھ کمٹمنٹ کیا نہیں کہ ہم آپ کے 11 قونصلیٹ کھولیں گے، تو انہوں نے کہا جی ایک بھی قونصلیٹ کھلا نہ تو ہم اسے تباہ کر دیں گے، ان کے اوپر حملے کریں گے اور اسے چھوڑیں گے نہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج بھارت کے لیے کھڑا ہو گیا کیونکہ افغان طالبان کو تو اپنی جان کے لالے پڑ چکے ہیں، کیونکہ جو آفر ہے وہ پہلے آپ کو بتایا کہ امریکن فورسز کے لیے یہ آفریں جو ہے وہ روس کی جانب سے کی جاتی رہی ہیں کہ ایک امریکن فوجی مارو، انہی افغان طالبان کو کہا گیا تھا کہ ایک امریکن فوجی مارو اور $1,000 لو۔ تو وہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ امریکہ اور رشیا کے درمیان کافی زیادہ کنفلکٹ کا باعث بنتی رہی، لیکن اب جو ہے وہی آفر $500 کی وہ ایک افغان طالبان کمانڈر کے لیے انہوں نے دے دی ہے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر آپ کو بڑی مے بی کہ جو بڑے ہیں ان کے لیے بڑی آفریں انہوں نے رکھی ہوں، جو مین کمانڈر ہیں ان کے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین افغانستان کے اندر چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین پاکستان نے ایک اور بہت بڑا فیصلہ کر لیا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر جو کوٹا سسٹم کے تحت افغانیوں کو تعلیم حاصل کرنے کے مواقع دی جا رہے تھے، فری فنڈ میں یہ پاکستان کے اندر تعلیم حاصل کر رہے تھے، اور جب بھی بکواس کرنی اور بھونکنا ہے تو پاکستان پہ بھونکنا ہے۔ اور ناظرین اب ان کی تمام جو اسکالرشپ اور فنڈ جو ان کا کوٹا سسٹم تھا افغانیوں کا وہ ختم کر دیا گیا بلوچستان سے، اور یہ تمام کے تمام جو وہاں پہ اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کہا جی کہ واپس جائیں اور واپس جا کے اپنے ملک میں جا کے ویزا لگوائیں، اسٹڈی ویزا، اور آ کے اپنی تعلیم مکمل کریں اور اس کو پیسے دیں جو بھی آپ کی فیسز جو ہیں بنتی ہیں۔ تو میرے خیال میں ناظرین یہی چیز ہم بہت عرصے سے کہہ رہے ہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اگر یہی آپ نے اسکالرشپ دینی ہے، پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کے بے شمار نوجوان ہیں جو کہ صرف فیسز نہ ہونے کی وجہ سے تعلیم ادھوری چھوڑ دیتے ہیں، تو یہ جو اسکالرشپس ہیں وہ ان کو دی جائیں، یا پھر آپ نے بڑی آپ کو شوق ہے جو فارن اسٹوڈنٹس کو دینے کا تو بنگالی اسٹوڈنٹس کو دیں، بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹس کو دیں جو کہ اس کے مستحق بھی ہیں، جو پاکستان کے لیے وفادار بھی ہیں، پاکستان کے دوست بھی ہیں، بھائی ہیں پاکستان کے۔ تو اب ناظرین یہ بڑا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے، اور اب دوسری یونیورسٹیز کی باری کب آتی ہے اس کے بارے میں ابھی نہیں معلوم، لیکن ڈیفینیٹلی اگر بلوچستان کے اندر یہ فیصلہ ہو گیا تو یہاں پر بھی یہ بڑا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔